बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घास लागे दे नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम। इस वीडियो के मौज़ूआत पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, तारिक मतीन 2.0 आज वहां आप देख सकेंगे हमने पोस्ट की है वीडियो। ये जो मुहर्रम के 10 दिन हैं, जिस तरह से ये सफर इमाम अली मकाम का शुरू हुआ सरजमीन हिजाज से और फिर वो करबला तक पहुंचे, इस सफर की जो तमाम वीडियोस हैं, हमने आपके कहने पर कुछ दोस्तों ने राब्ता करके कहा कि इन तमाम वीडियोस को एक वीडियो में जमा कर दीजिए, तो वो काम किया है। डू सब्सक्राइब। अब इस पर हम वर्ल्ड हिस्ट्री पर बाकी इश्यूज पर भी बात करेंगे, बट अभी जो करबला का मौजू है उसके मुख्तलिफ हिस्से अभी बाकी हैं, उन वीडियोस पर भी हम बात करेंगे, उन मौजूआत पर। अब इस वीडियो के इश्यूज की तरफ आ जाइए। देखिए, सरगोथा में ये जो बच्ची है, इस बच्ची को इंसाफ चाहिए, इसके लवाहिकीन को इंसाफ चाहिए। जो पुलिस ने अभी किया है, पुलिस नहीं किया है। रियासत के अपने तरीके होते हैं, कवानीन होते हैं, उन कवानीन के तहत काम किया जाता है। तो उन कवानीन के तहत काम नहीं किया गया। हमारे यहाँ इस तरीके को गुज़श्ता कुछ अरसे में सराहा गया है, पसंद किया गया है कि मावराए अदालत काम कर दिया जाए, और उसकी वजह है अदालती निज़ाम की खराबियां, खामियां, रियासत के निज़ाम की खामियां और खराबियां। इस वजह से ये हुआ है ना कि लोग कहते हैं कि ठीक है, वहां कुछ होता नहीं है, लोग अपने अंजाम को पहुंचते नहीं है, सजाएं मिलती नहीं है, लोग छूट जाते हैं, और इतने भयानक जराइम अंजाम देने वाले हम कानून का मजाक उड़ाते हैं, उन लोगों को देखते हैं। तो इसलिए अगर लोग इस तरह से अपने अंजाम को पहुंच जाते हैं कि उन्हें फुल फ्राई कर दिया जाए, उनके नेफे में पिस्टल चल जाए, उनकी उंगलियां टूट जाए, उनका हाथ टूट जाए, सॉफ्टवेयर अपडेट वीडियोस सामने आए, तो लोग कहते हैं ठीक है। हालांकि वो जो कहते हैं हम जो इंसानों की तहजीब लिए फिरते हैं, हम सब वहशी कोई जंगल के दरिंदों में नहीं, वो बात ठीक है हमारे मुआशरे पर, लेकिन फिर भी लोग कहते हैं ठीक है, अगर वो नहीं हो रहा तो ये सही। लेकिन अभी आप देखिए कि उसके खानदान के साथ क्या हुआ है। एक वीडियो नजर आई है उसके खानदान की, उसके वालिद, उसके चचा, उसके मामू, दीगर लोग ये उस वीडियो में हमें बात करते हुए नजर आ रहे हैं और बता रहे हैं कि हमें पुलिस के आला हुक्काम ने बुला के बिठा के बताया कि उन्होंने क्या किया है, किन चीजों की बुनियाद पर किया है, उनके सामने क्या चीजें थी, उन्होंने अपनी तफ्तीश कैसे अंजाम दी। तो इस वीडियो में हमें 8-10 लोग नजर आते हैं, और इस वीडियो में ये कहते हैं कि हमारा पुलिस ने इत्मीनान करवा दिया है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि सहाफी अपना सोर्स जाहिर नहीं बता सकता, इस वाकई में भी नहीं, लेकिन पुलिस के इनसाइडर्स ने बताया कि इस खानदान के साथ बड़ा जुल्म किया गया, ज्यादती की गई है। पूरा दिन इन लोगों को बिठा कर रखा गया। पुलिस के जिस मरकज में इनको बुलाया गया था, पूरा दिन बिठा कर रखा गया। इन लोगों को वहां पर इस गम के पहाड़ तले दब जाने के बाद रुस्वा किया गया, बिठाकर वहां पर जलीलो ख्वार किया गया। ये इनसाइडर के अपने अल्फाज हैं, और वो कहते हैं बहुत ही बुरा इनके साथ सुलूक किया गया। उसके बाद इनको बिठाकर बताया गया कि ठीक है, ये हो गया है, ये वीडियो बनाएगा, और इनसे ये वीडियो बनवाई गई, और इन्होंने ये वीडियो जो है वो पुलिस के कहने पर बनाकर दी है। देखिए, कुछ चीजें हैं जो मैं चाहूंगा कि आपके सामने जरूर रखें। तकरीबन 4 दिन की बात हो रही है, और 4 दिन इस बच्ची के इस अंदोहनाक कत्ल पर हम ये देखते हैं कि पूरा मुल्क एक गम की, सदमे की कैफियत में है। मगर जो एक आम आदमी के सवालात हैं, उन सवालात के जवाबात कहाँ हैं? पुलिस, रियासत वो जवाब दे, और अपने हक में जो बयान है ना कि जी हम मुतमईन हैं, ये बयानात ना दे पाए, पुलिस बताए कि क्या किया गया है, शवाहिद सामने लाए जाए। ये सवाल इस वक्त अपनी जगह है कि एक गरीब और दुखी खानदान को इन्होंने सारा दिन अपने दफ्तर में बैठाकर वीडियो बयान जारी क्यों करवाया है, ये सवाल अपनी जगह है। क्या इंसाफ का तकाजा यही है कि इस गम के मारे खानदान से इत्मीनान के बयानात लिए जाएं, और फिर असल तवज्जो कातिलों तक को अंजाम तक पहुंचाने पर हो? इनमें से क्या चीज जरूरी है? क्योंकि खानदान भी कह रहा है, अहले इलाका भी कह रहे हैं, बच्ची के काली साहब भी कह रहे हैं, मजीद लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। ये जो घर है, गमजदा घर, इस घर में तो इस वक्त गम का पहाड़ इस पर गिर पड़ा है। इन वालिदैन की जो दुनिया है वो तो उजड़ चुकी है। इनकी जो कैफियत है वो आप उनको देखें, तो चाचू खड़ा हुआ है, मामू खड़ा हुआ है, बाप बोलने के काबिल नहीं है, ये उस कैफियत में है। तो पुलिस इस वक्त तवज्जो
ہمیں کیا نظر آ رہی ہے پولیس کی کہ وہ اپنا امیج بہتر کرنا چاہ رہی ہے، وہ اس سرکار کا امیج بہتر کرنا چاہ رہی ہے. جی ہم آپ کو کر کے دکھائیں گے چند گھنٹوں کے اندر انصاف، یہ کہا گیا تھا نا، تو یہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اور دیکھیے اس بچی کے اہل خانہ کو تسلیاں دینا، بیانات سے زیادہ ان کو انصاف چاہیے. اور انصاف کب ملے گا؟ جب آپ تمام چیزیں سامنے لائیں گے، حقائق قوم کے سامنے لائیں گے. اس ارسلان کی والدہ جس نے کہا کہ یہ تمام لوگ انوالو تھے اور میں تو اپنے بچے کا یہ دفنائیں گے، میں قبر کشائی کرواؤں گی، ڈی این اے کرواؤں گی. تو جب وہ لوگ اتنے چست ہیں تو نظام ریاست یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمیں سست کیوں نظر آتا ہے؟ عدالتوں میں انصاف ذلیل و رسوا کیوں ہوتا ہے؟ اس سوال کا جواب ہمارے سامنے آنا چاہیے. اس خاندان کے ساتھ جو کیا گیا، جو پولیس کے انسائڈر نے بتایا، بہت ہی افسوس تھا کہ کوئی بھی ایسی کیفیت سے نہ گزرے. آمین. دوسرا، ہم کن حکمرانوں کی بات کر رہے ہیں؟ دیکھیے آج یوم 10 محرم ختم ہوئی، ہم غم کی ان گھڑیوں سے گزرے ہیں. وہ لوگ جو ان کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، گزارتے ہیں، جو ان پر کام کرتے ہیں، جو غم رسول، نواس رسول، خاندان رسول کی عظیم قربانی جانتے ہیں، وہ ایک دکھ کی کیفیت میں ہوتے ہیں. آپ کو نظر آتا ہے ایسے موقع پر ظاہر ہے کہ ایک حکومت ہے، اسے ایک نظام ریاست چلانا ہے، اس کے مختلف حصوں کو چلانا ہے. لیکن مریم نواز شریف صاحبہ نہ جانے کس مٹی کی بنی ہوئی ہے یہ خاتون. ایک خاتون ہونے کا احترام اپنی جگہ، آپ سیاستدان ہیں، آپ کا خاندان سیاست میں اپنی جگہ، آپ الیکشن مخصوص نشستوں کی جگہ لڑ کر آنے کی خواہش رکھیں، اس بات کا بھی کوئی احترام کر لے. لیکن آپ کے تو مینڈیٹ پر بھی سوالیہ نشان ہے، کیونکہ آپ کی جیت بھی ٹیکنیکل بنیادوں پر جیت ہے. سپریم کورٹ میں معاملہ جائے گا، ہمارے سامنے آئے گا، نظام یہاں پر بھی عدالتی نظام بہت ہی سست ہے. لیکن آپ کو شرم آتی ہے یا نہیں آتی؟ یہ سوال بہت بڑا ہے. یعنی محرم الحرام، غم کی کیفیت، ایک ایسی کیفیت کہ سب پہ وہ کیفیت، چونکہ چاروں طرف ہمیں وہ رنگ، غم کا رنگ، سوگ کا رنگ نظر آتا ہے. ہمارے کانوں میں وہ صدائیں پڑتی ہیں جو اس موقع پر ہوا، جو خانوادہ رسول کے ساتھ ہوا. تو وہ آپ نیچرلی ایک کیفیت میں چلے جاتے ہیں. آپ کے بچے جو ان تمام چیزوں سے واقف نہ بھی، وہ بھی پوچھتے ہیں یہ کیا ہے. پھر آپ انہیں بتاتے ہیں کہ نواس رسول کے ساتھ یزیدی لشکر نے کیا کیا تھا. یہ تمام چیزیں آپ بتاتے ہیں. بچے تو آج کل ریزمبلنس بھی ڈھونڈتے ہیں. ان حالات میں ہم دیکھیں ویڈیوز آپ کی اور آپ کے اشتہارات ٹی وی پر، آپ کے اشتہارات اخبارات میں، یہ اشتہار آپ کا جس پہ ہمیں نظر ہی آتا ہے کہ آپ کی تصویر لگی ہوئی ہے، یا حسین لکھا ہوا ہے، عاشورہ لکھا ہوا ہے، عزاداروں کی خدمت لکھا ہوا ہے، اور آپ کی تصویر یہاں پر بھی کھسی ہوئی ہے. کوئی اشتہار چل رہا ہے ٹی وی پر، محرم الحرام کے حوالے سے اشتہار کیوں چلانا ہے؟ جو پبلک سروس میسج ہے وہ پبلک سروس میسج کی طرح چلے، اس میں ہدایات ہوں، لیکن اس میں بھی آپ کا چہرہ، آپ کا تھوڑا، آپ کی صورت ہمیں نظر آئے گی. یہ جو ہمت ہے یہ کہاں سے پیدا ہوتی ہے کہ آپ محرم الحرام کی سبیل پر آپ کی تصویر، یعنی سبیل جو ہے وہ جو بنائی جاتی ہے فلیکس لگا کے، ایک لوہے کا فریم، تو اس میں لوہے کے فریم کے اوپر آپ کی تصویر، سائڈز پہ اس کے 2 دیواریں بن جاتی ہیں، ان پہ آپ کی تصویر، جو سائڈز کی دیواریں ہیں بالکل گیٹ کے ساتھ، ان پہ آپ کی تصویر، اس کے اندر آپ کی تصویر، اس کی بیک پہ آپ کی تصویر. اس طرح سے آپ لوگ محرم بناتے ہیں. سبیل حسین، سبیل محرم، اور مریم نواز شریف کی تصویر، پانی کی بوتل، مریم نواز شریف کی تصویر. آپ لوگوں کو احساس ہے کہ نہیں ہے کہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ پھر آپ کا پی ایم ایل این کا سوشل میڈیا لوگوں کے درمیان، ملک کے مختلف حصوں میں آپ لوگ دیکھیے کہ یہ ہوتا ہے کہ غم حسین بنایا جاتا ہے، لیکن آپ لوگ پنجاب بھر میں گھسے ہوئے لوگوں کے درمیان مائک لے کے، اور وہاں پر کچھ لوگوں سے بیانات دلوائے جا رہے ہیں کہ جی مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت نے دل جیت لی. آپ کو دل جیت کر اس کی پبلسٹی کرنے کا شوق ہو رہا ہے. عجیب و غریب کام ہے آپ لوگوں کے. اور اس موقع کو کم از کم ان مواقع کو جہاں مذہب ہے وہاں چھوڑ دینا چاہیے. خدا کے واسطے کہیں تو باز آ جائیں. آپ لوگوں پہ ہنستے ہیں لوگ، آپ لوگوں کو اس کا بھی احساس نہیں ہے. دوسرا، سہیل آفریدی صاحب آج باہر نکلے محرم الحرام کے حوالے سے. تمام جو وزرائے اعلیٰ ہیں، اہم شخصیات ہیں، بڑے بڑے دفاتر ہولڈ کرنے والے ہیں، ان سب نے دیا. سہیل آفریدی صاحب نے وہ پیغام بھی دیا، اس پر بات بھی کی. اور سہیل آفریدی صاحب لوگوں کے درمیان گھل مل گئے، انتظامات کا جائزہ لے رہے تھے. وہاں پر سہیل آفریدی صاحب کی بڑی ایک ان کے سوشل میڈیا پر صاحب تعریف کر رہے تھے کہ وہ جو پلاسٹک کا گلاس ہے، لال اور سفید ڈاٹس والا، اس گلاس میں
सुहेल आफरीन साहब एक आम आदमी की तरह खड़े होकर पानी पी रहे हैं, शरबत पी रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है, नथिंग लाइक इट। लेकिन ये जो आप कर रहे हैं, आपका कारकुन आपसे सवाल कर रहा है कि ये पब्लिसिटी स्टंट है आपके, ये आपके स्टंट हैं, इन स्टंट्स के अलावा आप कर क्या रहे हैं? आप अपने कारकुन के इत्मीनान के लिए, अपनी जमात के लिए, अपने कायद के लिए, अडियाला में मौजूद लोगों के लिए, कोट लखपत जेल में मौजूद लोगों के लिए क्या कर रहे हैं? ये सुहेल आफरीन साहब की बहुत बड़ी मुसीबत है, उनकी जमात किसी मौके पर नहीं छोड़ती। अभी तो एक और काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सपोर्टर्स ने पकड़ा हुआ है, और ये निशान आपकी बार अलीमा खान साहब, क्या अलीमा खान साहबा नौरीन खान साहबा को मिलने क्यों नहीं देना चाहती? जब इमरान खान साहब चाहते हैं कोई आकर मिल ले, एस्टैब्लिशमेंट कह रही है, पैगाम दिलवा रही है कि नौरीन खान साहबा की मुलाकात करवा दी जाएगी, तो अलीमा खान साहबा को प्रॉब्लम है, अलीमा खान साहबा क्यों नहीं चाहती कि नौरीन खान साहबा मिले? तो अब ये भी हो रहा है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर, उसने तो आस्तीनें चढ़ाई हुई, गुज़श्ता कुछ अरसे से वो कोई बात सुन ही नहीं रहा, क्योंकि उसका मसला ये कि इमरान खान को रिहा करवाओ, और उसको रिहा करवाने के लिए अगर तुम कुछ नहीं कर सकते तो हट जाओ रास्ते से। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर की इस वक्त कैफियत है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जिन्हें इस कैफियत को, इस इशू को एड्रेस करना है, वो वही काम कर रहे हैं जो मरीन आसिफ साहबा लेवल 10 पे जाके कर रही है, वो कहीं लेवल 2 पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी वो काम इस वक्त कर रहे हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।